बैरिस्टर गौहर हैं, सलमान राजा साहब हैं, शेर अफजल मरवत साहब हैं, जैसे और लीडरशिप है, ये मुश्किल में आए, वो स्टैंड लिया। कुछ इश्यूज पार्टी के इंटरनल हैं, मुश्किल से मुश्किल अगर हालात भी हों, आप उनको आइन से बाहर या इंतहा पसंदी की बात करते हुए नहीं पाएंगे। मौलाना साहब की जो जमात है, इसका एक बड़ा प्रो डेमोक्रेसी रोल रहा है। अपने सियासी इख्तिलाफात सब रखें, लेकिन कुछ बड़ी बातों पे तमाम सियासी जमातों को मुत्तफिक होना चाहिए। खान साहब निकल आएंगे इंशाल्लाह। अली मोहम्मद खान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शायद ही कोई बचा हो जिस पर इल्जाम ना लगा हो कि आप विकेट के दोनों तरफ खेल रहे हैं, और मेरे ख्याल से इस इल्जाम की जद में आप भी आ चुके हैं, क्या कहेंगे? मैंने इसको बड़ा क्लोजली मॉनिटर और ऑब्जर्व किया है। तहरीक इंसाफ में 3 किस्म की लीडरशिप जो है वो पिछले 2 साल में सामने आई। एक वो जो खान साहब के साथ वक्त से चले थे, काफ़ी अरसे से, जिसमें मेरे जैसे लोग हैं, उसमें से बदकिस्मती से एक तबका ऐसा था जो किसी वजह से या खुदा न खास्ता लालच में, लेकिन मेरे ख्याल में ज़्यादातर मजबूरी में, वो मजबूर हो गए, बच्चों की वजह से ब्लैकमेल हो गए, थ्रेट हो गए, जेल की सोबतें ना बर्दाश्त कर सके, वट एवर, तो वो उनको पार्टी छोड़नी पड़ी। दूसरे वो लोग थे जो किसी तरीके से ये सोबतें बर्दाश्त कर गए, मेरे जैसे, और वो अल्लाह ने उनको साबित कदम रखा। तीसरे वो जो बाद में लीडरशिप आई, और उनको भी मैं अप्रिशिएट करता हूँ, जो बाद में आए हैं लोग शायद उनके खिलाफ कोई बात करें, मैं समझता हूँ उन्होंने भी, जैसे बैरिस्टर गौहर हैं, जैसे सलमान राजा साहब हैं, जैसे शेर अफजल मरवत साहब हैं, जैसे और लीडरशिप है, ये मुश्किल में आए, वो स्टैंड लिया। तो आज खुद भी तो मुश्किल में शेर अफजल मरवत साहब, सर आप कह रहे हैं मुश्किल में ये लोग आए, इन्होंने मुश्किल में पार्टी का साथ दिया, जो कि खुद भी वो कहते हैं कि मुश्किल में हमने पार्टी का साथ दिया। जब उन पर तनकीद की जाती है कि वुकला ने, नए आने वालों ने पुरानों को कॉर्नर कर दिया और उन्होंने जगह बना ली, पार्टी को हाईजैक कर लिया, यहाँ तक का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। मैं समझता हूँ कुछ इश्यूज पार्टी के इंटरनल हैं, और मरवत साहब ने पार्टी के लिए कुर्बानी भी दी है, लेकिन मेरे ख्याल में उनकी खान साहब से मुलाकात हो जाए, हो सकता है खान साहब उस पर कोई अच्छा फैसला उनके लिए कर दें। तब तक आई वुड रेकमेंड कि मरवत साहब थोड़ा एहतियात करें। और अच्छा, मौलाना फजल रहमान साहब ने तकिया किए बैठी है पीटीआई, सर ये बात समझ से बाहर है। ये मौलाना फजल रहमान साहब वही मौलाना फजल रहमान साहब है जिन्होंने पीडीएम इत्तेहाद को लीड किया था, जिसकी वजह से पीटीआई की हुकूमत ख़त्म हुई थी। आज वही मौलाना फजल रहमान साहब, उन्हीं से एक्सपेक्टेशंस हैं कि वही अब लीड करें, ग्रैंड अलायंस बनाया जाए आपके साथ मिलकर, और फिर दोबारा आप लोगों को सिस्टम में वापस लाया जाए। ये बात समझ से बाहर है। एक चीज़ पे मौलाना साहब को अप्रिशिएट भी करता हूँ कि मुश्किल से मुश्किल अगर हालात भी हों, तो आप उनको आइन से बाहर या इंतहा पसंदी की बात करते हुए नहीं पाएंगे। मैं समझता हूँ कि मजहबी तबके में मौलाना साहब की जो जमात है, इसका एक बड़ा प्रो डेमोक्रेसी रोल रहा है, क्योंकि बड़े तबकात हमारे जो मजहबी भाई हैं, जो मजहबी जमातों से हैं, वो भी हमारे भाई हैं। आप हर किसी का अपना नुक्ता नजर है, लेकिन उसमें बहुत से एलिमेंट्स ऐसे हैं जो आइन से बाहर वो एक और प्लेन पे जाके बात करते हैं, या वो। तो फिर सर आप लोगों की जो अली मोहम्मद खान साहब, फिर आप लोगों की जब हुकूमत गिराई गई थी तो फिर वो भी बड़ा आईनी स्टेप था, जारी बात है, तहरीक अदम एतमाद पेश की गई थी, फिर उसके बारे में इतनी ज़्यादा कंट्रोवर्सी क्यों फैलाई गई, इतनी कॉन्स्पिरेसी क्यों की गई? कुछ लोग बड़े परेशान हैं कि मौलाना साहब इमरान खान साहब के नज़दीक आ रहे हैं। अभी तो ये कुछ लोग कौन है, या मुस्कुरा के कुछ लोग किसको कहते हैं? कुछ भी लोग हो सकते हैं, लेकिन मैं एक बात बताऊं, और हैरानी की बात ये सर, अली मोहम्मद खान साहब पूरी तरह से मौलाना साहब करीब भी नहीं आ रहे ना। उन्होंने भी वो सिग्नल की बत्तियां होती है ना, एक लाल बत्ती होती है, साफ पता है कि नो अब अभी सिग्नल नहीं तोड़ सकते, एक हरी बत्ती होती है आप आगे जा सकते हैं, एक येलो बत्ती होती है, वो येलो बत्ती पर इस टाइम पे वो कभी भी उधर भी जा सकते हैं, क्योंकि नून लीग वाले और पीपल्स पार्टी वाले उनसे भी करीबी ताल्लुकात है, वो भी मना सकते हैं। अभी भी आपको पूरा ग्रीन सिग्नल नहीं दिया मौलाना साहब ने। 2 बातें मुझे करने दीजिए। जी जी। शोएब अख्तर की तरह बड़ी तेज बॉलिंग करती हैं, लेकिन पहले मेरी थोड़ी रिजर्वेशंस भी थी मौलाना साहब के हवाले से, लेकिन मैं जिस चीज पे खुश हूँ वो ये है कि ये बड़ी छोटी चीजें हैं। अलायंस निकल आना, खान साहब निकल आएंगे इंशाल्लाह, ये इससे बड़ी बात मैं कर रहा हूँ वो ये है कि इमरान खान साहब ने वो बात की जो उलमा कराम मेंबर पे करते हैं। इमरान खान साहब ने वजीर आजम की कुर्सी पे बैठ के मदीना की रियासत की बात कर दी, हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात कर दी, वेस्ट को एंगेज किया। कल 15 मार्च गुजरा है, 15 मार्च को दुनिया से एंगेज किया और उनको उस पर कायल कर दिया कि इस्लाम रिलीजन ऑफ पीस है। इसलिए तो यूनाइटेड नेशंस से इस्लामोफोबिया, एंटी इस्लामोफोबिया डे मंजूर करवा दिया कि दुनिया को बताया कि इस्लाम एक परमन मजहब है। और मदीना की रियासत का कॉन्सेप्ट क्या है? वहाँ कुरान पे निज़ाम चलता था, सूद के खिलाफ होता था, सूद निज़ाम तो नहीं होता था। तो मौलाना साहब की जो सोच है वही बात इमरान खान साहब का। अगर ये दोनों नजदीक आते हैं, मैं समझता हूँ कि इस मुल्क को इस्लामी फलाही रियासत बनाने की तरफ एक बड़ा कदम हो सकता है। और मैं तो एक और बात भी करूंगा
کہ اپنے سیاسی اختلافات سب رکھیں لیکن کچھ بڑی باتوں پہ تمام سیاسی جماعتوں کو متفق ہونا چاہیے. آج جا کے آپ اس نتیجے پہ پہنچے ہیں اور بانی چیئرمین پی ٹی آئی کہ جو آپ لوگوں نے سیاست کی تھرو آؤٹ، جس میں آپ لوگوں نے کھل کر مولانا صاحب کو کس طرح کے القابات سے نوازا علن جلسوں میں، وہ میں دہرانا نہیں چاہتی. آج آپ اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ عمران خان صاحب اور مولانا فضل الرحمان صاحب جب ملیں گے، ایک ہوں گے، اتحاد کریں گے تو یہ ملک ترقی کرے گا. میں نے یہ کہا کہ صرف اسی صورت میں ترقی کرے گا. میں کہتا ہوں یہ نیک شگون ہے، کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب اور عمران خان صاحب ایک ہو جائیں تو یہ نیک شگون ہوگا، اور اس بات کا احساس آپ لوگوں کو آج ہوا. مجھے ایک بات کرنے دیجیے. دیکھیے چیزیں تو ایسی ہوتی ہیں جیسے کچھ لوگوں کی خواہش ہوگی کہ نہ نزدیک ہو، ان کی خواہش. کچھ لوگ کون؟ آپ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی طرف اشارہ کر رہیں ہیں، تو وہ بھی ابھی تک مولانا صاحب کو منانے میں ناکام ہوئے، ابھی تک وہ منا نہیں سکے. کسی کو بھی سمجھ نہیں. اسلام آباد میں ہوگا ہمارا بھائی ہوگا، کوئی کہیں ہوگا، کوئی راولڈ میں ہوگا یا ہوگی، چھوڑیں اس کو. جو میری بات ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کیجیے کہ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. بہت نکلے میرے ارما، لیکن پھر بھی کم نکلے. تو یہ جو اے پی سی کی بات ہو رہی ہے، اے پی سی میں آپ لوگ کیا اپنی شرائط کے بغیر شرکت کریں گے، جس میں ایک شرط تو یہ رکھی جا رہی ہے کہ عمران خان صاحب کا پیرول؟ میں یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ عمران خان صاحب کو باہر لے کے آتے ہیں، اے پی سی کو 4 چاند لگ جائیں گے اور یہ ریزلٹ اورینٹڈ ہو جائے گا. اس کا مطلب یہ ہوگا آپ ایک میسج دہشت گردوں کو دے دیں گے کہ پاکستان کی بقا کی خاطر، پاکستان کی سلامتی کی خاطر عمران خان، شہباز شریف، مولانا فضل الرحمان، آصف علی زرداری یا احمد ولی خان یا کوئی اور، دے آر ون. لیکن جب آپ لوگوں کی حکومت تھی تو مجھے یاد ہے کہ تب یہ نون لیگ والے، پیپلز پارٹی والے یہی بات کرتے تھے، یہ گلا کرتے تھے. اب بھی ہم جب پروگرامز میں بلاتے ہیں کہ عمران خان صاحب تو کسی کے ساتھ بیٹھنا پسند نہیں کرتے تھے. تو آج آپ کی یہ امید ہے کہ یہ سب لوگ عمران خان صاحب کے ساتھ بیٹھیں اور سب ایک ہو جائیں؟ میں یہ نہیں کہہ رہا سب ایک ہو جائیں، بیٹھ کے اب بات کرتے ہیں. سب کی اپنی سیاست ہے، ایک کیسے ہو سکتا ہے؟ پھر تو ایک ہی پارٹی بن جائے گی. وہ آپ پارٹی بنا لیتے ہیں، ایک پیج پر آ جائیں، ٹھیک ہے، نیشنل معاملات پہ، ٹھیک ہے، قومی معاملات ایک پیج پہ پاکستان کی سلامتی کے لیے. باقی اپنی اپنی سیاست ہے، اپنا اختلاف رکھیں لیکن اختلاف پاکستان کی بقا اور سلامتی کی قیمت پہ نہ. تو سر فلسطین کا معاملہ بھی تو ایک بڑا اہم معاملہ تھا نا مسلم امہ کا، تو وہاں پہ بیک فٹ پہ کیوں چلی گئی تھی پی ٹی آئی؟ فلسطین کے معاملے پہ عمران خان وہ واحد لیڈر ہے جس نے اللہ یہ کہا کہ میں وہی میرا ویژن ہے جو قائد کا. تو جب یہ تمام پارٹیاں سر جوڑ کر بیٹھی تھیں، ابھی تمام پارٹیاں جب سر جوڑ کر بیٹھی تھیں، یہ بڑی سیریس بات آپ نے چھیڑی. علی محمد خان صاحب ایک منٹ، ابھی تمام پارٹیاں جب فلسطین کے معاملے پہ سر جوڑ کر بیٹھی تھیں تو پی ٹی آئی کیوں نہیں تھی؟ بات سنیے، بطور وزیر اعظم عمران خان صاحب پہ پریشر کرنے کا وہ انہوں نے انکار کیا، کھڑے رہے چٹان کی طرح. تو ابھی آپ لوگ کیوں نہیں، آپ لوگوں نے شرکت کیوں نہیں کی تھی؟ فلسطین پہ جو سٹینڈ عمران خان صاحب کا ہے وہ سٹینڈ انشاءاللہ علی محمد خان صاحب، ابھی آپ لوگوں نے وہ یہاں سے جا کے امریکہ میں جا کے انہوں نے فلسطین کی بات، تو ابھی آپ لوگوں نے شرکت کیوں نہیں کی تھی؟ دیکھیں اے پی سی کا جہاں تک تعلق ہے، آپ پارلیمنٹ کا فورم آپ کے پاس موجود ہے. سر آپ میرے سوال کا جواب نہیں دے رہے علی محمد خان صاحب. مجھے پکڑ کے جیل میں ڈال رہے ہیں، آپ میرے سوال کا جواب نہیں دے رہے، ڈال رہے ہیں، گھسیٹ رہے ہیں، اور میرے کارکن کو کہہ رہے ہیں کہ آؤ میرے ساتھ بیٹھو. پہلے میرے لیڈر کو تو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ بڑا ایشو ہے نا، آپ نے کہا کہ نیشنل انٹرسٹ میں جب کوئی چیز ہوگی تو ہم سب کو ایک پیج پر آنا چاہیے. بہت اچھی بات ہے آپ کی، میں آپ کی بات سے اگری کرتی ہوں، لیکن فلسطین مسلم امہ کا معاملہ ہے بہت بڑا، وہاں پر آپ لوگوں نے اپنی ذاتی انا کو پیچھے چھوڑ کے آپ لوگ کیوں نہیں بیٹھے؟